बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे भाई और बहनों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। मैं हूं आपका मेज़बान हकीम शहबाज हुसैन नवान और आप इस वक्त देख रहे हैं हकीम शहबाज हर्बल टीवी ऑन यूट्यूब। प्यारे भाई और बहनों, चंद दिन पहले मुझे एक बंदे का मैसेज आया व्हाट्सएप पे। वो बंदा शायद तबीब है या तिब का तालिब इल्म है या फिर वो नीम हकीम है या शौकिया यूट्यूबर तबीब बना हुआ है। उसने मुझे मैसेज ये किया कि मैंने मीठा तेलिया थोड़ा सा खाया है, इस्तेमाल से मेरा तमाम जिस्म सुन्न हो गया है, ज़बान सुन्न हो गई है और मेरी मरने वाली हालत हो गई है। उसके बाद उसने मज़ीद ये कहा कि तरियाक के तौर पर मैंने जद्वार खताई 4 रत्ती की मिकदार में 1 ग्राम खाई है, तो उससे मज़ीद मीठा तेलिए का जो जहर था वो ख़त्म होने की बजाय बढ़ गया है और मेरी हालत जो है वो बहुत ज़्यादा ख़राब हो गई। मैंने उसे कहा इसका फौरी हल जो बिल्कुल सिंपल है कि दूध और घी इस्तेमाल करो, उल्टियाँ करो, क्या करो और अपने करीबी किसी हॉस्पिटल में पहुंच जाओ। जाहिर बात है, ये सब लोगों को पता है कि कोई भी चीज़ गंदम से लेके चावल, चने, नट्स, कोई भी चीज़ किसी भी बंदे को किसी भी वक्त एलर्जिक कैफियत पैदा कर सकती है। लेकिन ये मीठा तेलिया जैसे ख़तरनाक जहर का ऐसे ही खा लेना, उसको टेस्ट डोज ले लेना, ये बड़ी ही गैर ज़िम्मेदाराना और गलत बात थी। मैंने उसको इस पे मना भी किया। मैंने कहा भाई आप कैसे आदमी हैं कि आपने खुद ही जहर को टेस्ट करना शुरू कर दिया। अब उसने जो आगे से बात की वो बात दरअसल ये थी कि सर जी मुझे ये बताएं कि जद्वार खताई को खाने से मेरी अलामात जो हैं वो ठीक होने की बजाय ज़्यादा बढ़ गई हैं। अब वीडियो बनाने का मकसद मेरा ये है, इस पे मैंने उसे ये बात बताई कि जद्वार खताई की और मीठा तेलिया की कुछ किस्में ऐसी होती हैं जिनकी बिल्कुल शक्ल एक जैसी होती है। अब ये भी हो सकता है कि हमारे जो कुछ पंसारी लोग हैं या पंसारियों को जड़ी बूटियां फराहम करने वाले लोग हैं, वो बददियानती करते हुए मीठा तेलिया जो है उसी को जद्वार का नाम देकर बेच रहे हो, क्योंकि जद्वार खताई एक महंगी जड़ी बूटी है, मीठा तेलिया एक सस्ती चीज़ है। तो मैंने उसे कहा कि मेरा ये ख्याल है कि आपने जद्वार नहीं खाई बल्कि मीठा तेलिया की ही एक किस्म जो कि छोटी छोटी होती है, उसको कुछ पंसारी जद्वार खताई कहकर महंगे दामों फरोख्त कर देते हैं, तो इसलिए आपके साथ ये वाकया हुआ है। खैर, मैंने उसको फौरी तौर पर अपने करीबी हॉस्पिटल पहुंचने का मशवरा दिया और वो हॉस्पिटल ही गया और उसका जो था उन्होंने मैदा वगैरह वाश कर दिया और उससे फिर उसकी तबीयत ठीक हो गई। लेकिन बात करने का मकसद ये है कि जो अतिबा इकराम जद्वार खताई को इस्तेमाल कर रहे हैं, मेरे भी बहुत सारे नुस्खों में मैंने जद्वार खताई को बयान किया है, तो उनसे गुजारिश है कि वो जद्वार खताई असली खरीदें। याद रखें, जद्वार खताई तो बहुत दूर की बात है। यहाँ मार्केट से आप पुदीना लेने चले जाएं तो पुदीने के नाम पे भी आपको सूखी लकड़ियाँ मिलती हैं। सौंफ लेने चले जाएं तो अक्सर सौंफ जो है वो दे देते हैं जिससे अर्क निकाला होता है और उसको रंग दिया होता है। 2 नंबरी अरूज पर है। ऐसी अद्वियात जो तिब्बा कराम बनाते हैं वो इंतहाई जिम्मेदारी के साथ असली जद्वार खताई जो है वो देख कर खरीदें। और ऐसे लोग जो शौकिया तबीब हैं उनसे भी ये गुजारिश है कि वो मेहरबानी करके ये जो कुछ जहरीली अद्वियात होती हैं या बहुत ज़्यादा ताकत वाली अद्वियात होती हैं उनको किसी अच्छे तबीब के मशवरा के बगैर इस्तेमाल ना करें। दुनिया में किसी भी चीज़ की एलर्जी हो सकती है। मैंने बहुत सारे लोग देखे हैं, गंदम खाने से एलर्जी, चावल खाने से एलर्जी, किसी को कोई दाल खाने से एलर्जी, किसी को मूंगफली से एलर्जी, किसी को कद्दू के बीज खाने से एलर्जी हो जाती है। एलर्जिक कैफियत किसी भी वक्त किसी को भी हो सकती है।
تو اس کے لیے کیا کیا جائے، اس کا بھی ایک آسان سا حل آپ کو بتا دیتا ہوں۔ ایسا مریض جب بھی آپ کے پاس آئے فوری طور پر، یا مریض کو یہ خود مسئلہ بن جاتا ہے، کسی بھی بندے کو کوئی بھی دوائی کھانے سے، کوئی بھی غذا کھانے سے، کوئی بھی چیز کھانے سے اگر الرجک کیفیت پیدا ہو گئی ہے، کوئی الرجی کے سائن سمٹم آنے شروع ہو گئے ہیں، تو وہ فوری طور پہ یہ کرے کہ نمک جو ہے وہ پانی میں ڈالے، اور 2 4 5 گلاس پانی جتنا زیادہ پی سکتا ہے پی کے گلے میں تھوڑی سی خراش کسی چیز سے کر لے، یا بعض اوقات ایمرجنسی ہوتی ہے انگلی ڈال کر بھی آپ کیا کرنی شروع کر دیں۔ جتنی زیادہ کیا جو ہے آپ کریں گے، آپ اسی وقت فائدہ ہونا شروع ہو جائے گا۔ اس کے بعد جب آپ 2 4 5 دفعہ کیا کر لیں، یہ بات یاد رکھیں کہ ایسی صورت میں جلاب کی طرف نہ جائیں، کیا کی طرف جائیں۔ کئی لوگ کہتے ہیں جی جلاب دے دیں، لیکن نہیں، جلاب کی صورت میں بہت ساری دوائی ایسی، جب کوئی غلط چیز جو بھی ہوگی، غذا ہوگی یا دوا ہوگی، وہ جسم میں کافی حد تک جذب ہو جاتی ہے، لیکن اگر ایک چیز نے آپ کو الرجک کیفیت پیدا کر دیا تو پھر آپ نے فوری طور پر کیا کرنی ہے۔ کیا کا آسان سا طریقہ میں نے آپ کو بتا دیا، اس کے علاوہ بھی کوئی بھی ضرورت ہو، کئی لوگ بہت زیادہ کڑوی چیز کھا کر کیا کرنے شروع کر دیتے ہیں، کئی لوگ ریوند سارا کو بطور کیا آور دوا کے استعمال کرتے ہیں۔ تو ایسی صورت میں مریض کو فوری طور پر طبیب کے پاس آئے تب بھی کیا کروائے۔ اگر مریض خود کہیں پھنس گیا ہے، کسی ایسی جگہ میں کوئی ایسی چیز کھا لی ہے، الرجک کیفیت پیدا ہوگی، تو کیا کروائیں، اس کو 2 4 الٹیاں کھل کر آئیں گی، بار بار اس کو پانی پلائیں، کیا کروائیں، پانی پلائیں، کیا کروائیں، اس کا معدہ بالکل صاف ہو جائے گا۔ اس کے بعد دودھ، گھی یا دودھ مریض کو استعمال کروا دیں۔ انشاءاللہ تعالی اللہ کے فضل و کرم سے اگر کوئی بندہ کسی ایسی کیفیت میں مبتلا ہو جائے تو وہ ٹھیک ہو جائے گا، اس کو پریشانی نہیں ہوگی۔ اگر اس نے کوئی زہریلی بھی چیز کھا لی ہے تو انشاءاللہ اس کا زہر بھی ٹھیک ہو جائے گا۔ لیکن یاد رکھیں کہ اگر کسی بندے کے گھر کے پاس کہیں ہاسپٹل موجود ہے تو کوشش کر کے کسی اچھے سرکاری ہسپتال میں پہنچ جائیں، تاکہ وہاں جو کوالیفائڈ عملہ ہوتا ہے وہ فوری طور پر آپ کا علاج کر سکے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔